या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या हबीब अल्लाह। मोहतरम दोस्तों, मैं आपकी खिदमत में कादियानी मुनाजरा ग्रुप का चीफ एडमिन और ख़त्म नबूवत फोरम का मुंतज़िम अल्लाह सैयद मुबशर रज़ा हाजिर हूँ। आज जिस उन्वान के ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है और वो उन्वान बहुत छोटा है और आपके इल्म में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होगा इंशाअल्लाह ताला। और कोशिश करिएगा कि आज की हमारी इस गुफ्तगू को बड़ी तफसील से आप सुनिएगा, बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। और इस गुफ्तगू का जो लिंक है दीगर ग्रुपों के अंदर व्हाट्सएप के ऊपर, ट्विटर के ऊपर इसका लिंक शेयर करें। इंशाल्लाह आपके इल्म में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होगा। आज हम आपकी खिदमत में लेके आए हैं जनाब मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी की किताब तज़किरा को। ये है जनाब तज़किरा, इसका ये टाइटल आप चेक कर लें और ये आपको नज़र आ रहा होगा तज़किरा, और इसके उल्टी साइड पे भी आप देख लें। ये मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी की जो मन गढ़ंत किस्म की शैतानी वहियाँ थीं उनको एक जगह के ऊपर जमा कर दिया गया। मिर्ज़ा कहता है मेरे ऊपर वही होती है और मेरा खुदा मुझसे हम कलाम होता है, और उसने मुख्तलिफ़ किताबों के अंदर अपने मुख्तलिफ़ किस्म के फ़रिश्तों का भी तारुफ़ करवाया है और कहा है कि ये मेरे फ़रिश्ते हैं, जिनमें से मशहूर आपने सुना होगा कि मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी का एक फ़रिश्ता है टीची टीची। टीची टीची मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी का फ़रिश्ता है। मिर्ज़ा क़ादियानी कहता है कि ये फ़रिश्ता मेरी जानब वही लेके आता है। इसके अलावा कुछ फ़रिश्ते और भी हैं जो मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी की तरफ वही लेके आते थे। उनमें से दरुशनी, खैराती, मिठन लाल, शेर अली, हमदर्द फ़रिश्ता, मीठी रोटियों वाला फ़रिश्ता, हफीज़ फ़रिश्ता, ये मिर्ज़ा क़ादियानी के फ़रिश्ते शामिल हैं। अभी हमारे दोस्त आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हम अपनी गुफ्तगू को बड़ा आहिस्ता आहिस्ता लेके आगे बढ़ते हैं इंशाअल्लाह ताला। और अगर आपको कोई सवाल करना हो तो आप सवाल भी कर सकते हैं, कमेंट के अंदर आप लिख दीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला हम आपका सवाल देख कर उसका जवाब भी देने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। मैं आपको दोबारा अर्ज़ कर दूं कि इस वीडियो का लिंक यूट्यूब के ऊपर, स्काइप के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, मुख्तलिफ पेजों के ऊपर, ग्रुपों के अंदर इसका लिंक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त शिरकत कर सकें। हमारे अज़ीज़ ख़ान भाई आए हैं, हमारे मोहम्मद जान भाई तशरीफ़ लाए, खुश आमदीद। बिनते अब्दुल वहाब तशरीफ़ लाई हैं, बहुत शुक्रिया। आपसे गुजारिश की जाती है इसका लिंक मुख्तलिफ जगहों के ऊपर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त आज की हमारी गुफ्तगू से इस्तेफ़ादा कर सकें। सबसे पहले जनाब मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी का थोड़ा सा मुख्तसर सा तारुफ हो सकता है। हमारे कई ऐसे नए दोस्त जो मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी से मुतारफ़ ना हों, उनको पता चल जाए कि मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी कौन है। ये किताब है सीरतुल महदी, और ये मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी के बेटे बशीर अहमद एमए ने लिखी है अपने बाप की सीरत और किरदार के ऊपर। और ये उसके अंदर एक तस्वीर लगाई है, ये तस्वीर मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी की है जिसने नबूवत का दावा किया और कहा कि मैं नबी हूँ, मैं रसूल हूँ, और मैं वही ईसा इब्ने मरियम हूँ जिसके बारे में कुरान और हदीस के अंदर जिक्र हो चुका है। इसकी तस्वीर ज़रा गौर से आप देख लो। ये वो तस्वीर है जो हमने नहीं लगाई, बल्कि मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी के बेटे ने अपने बाप की सीरत और किरदार के ऊपर ये किताब लिखी थी, और उस किताब के पहली जिल्द के अंदर इस तस्वीर को लगाया गया है। मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी जो कहता है कि मैं नबी हूँ, रसूल हूँ, और उसके मानने वाले लोग उसको मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी को मसीह मऊद कहते हैं, और जिनको हम मरज़ई या कादियानी कहते हैं,
یہ لوگ اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم احمدی ہیں، ہمیں قادیانی یا مرزئی نہ کہا جائے، ہم قادیانی اور مرزئی نہیں ہیں، ہم احمدی ہیں، ہمیں احمدی کہا جائے۔ مرزئیوں کا یہ زور ہوتا ہے کہ ہمیں بھی مسلمانوں کا ایک فرقہ تسلیم کیا جائے، ہم بھی مسلمانوں کا ایک فرقہ ہیں، ہم بھی ویسا ہی کلمہ پڑھتے ہیں کہ جیسا کہ دیگر لوگ، دیگر مسلمان کلمہ پڑھتے ہیں۔ ہم پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ مرزئی بھی کہتے ہیں کہ ہم بھی وہی کلمہ پڑھتے ہیں کہ جو عام مسلمان پڑھتے ہیں، ہم نماز وہی پڑھتے ہیں جو عام مسلمان پڑھتے ہیں، ہم قرآن پاک وہی پڑھتے ہیں جو عام مسلمان پڑھتے ہیں۔ یہاں مختصر میں تھوڑی سی گزارش کر دوں، اس کے بعد ہم اپنے موضوع کی جانب آتے ہیں، اور مزید اتنی دیر اور دوست بھی ہماری گفتگو میں شریک ہو جائیں گے۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے عمران شریف بھائی آئے ہیں، خوش آمدید۔ خان عمر صاحب آئے ہیں، خوش آمدید۔ دیگر دوستوں کو خوش آمدید، جتنے بھی ہمارے دوست سن رہے ہیں۔ آپ کمنٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن آپ اس ہماری ویڈیو کو دیگر گروپوں کے اندر واٹس ایپ کے اوپر اس کو شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ دوست جو ہیں ہماری اس گفتگو میں شرکت کر سکیں۔ مرزا غلام قادیانی کہتا ہے کہ یہ جو محمد شخصیت ہیں، یہ دو شخصیتیں ہیں۔ مرزا غلام قادیانی کہتا ہے محمد دو شخصیتیں ہیں۔ ایک شخصیت تو وہ ہے کہ جو مکہ کے اندر پیدا ہوئے اور مدینہ کے اندر ان کا انتقال ہوا، اور تمام مسلمان ان کو اپنا نبی تسلیم کرتے ہیں، قرآن حکیم ان کے اوپر نازل ہوا۔ ایک تو وہ محمد ہے۔ دوسرا محمد وہ ہے کہ جو قادیان کے اندر، جو کہ انڈیا کا ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، قصبہ ہے، اس کے اندر پیدا ہوا، مرزا کہتا ہے، اور وہ میں ہوں۔ مرزا کہتا ہے وہ دوسرا محمد میں ہوں۔ اور اب ان دو محمدوں میں فرق کیا ہے؟ مرزا قادیانی اپنی کتابوں کے اندر جا بجا لکھتا ہے، اور جو باتیں میں اب عرض کر رہا ہوں، اگر کسی دوست کو ڈاؤٹ ہو، کوئی اس کے بارے میں مزید تفصیل پوچھنا چاہتا ہو، تو آپ ہمیں ارشاد فرمائیے گا، انشاءاللہ تعالی ہم باحوالہ اصل سکین اس کے پیش کر دیں گے۔ اور عمومی طور پہ مرزئی حضرات کافی جو ہے نا وہ شور و گل کرتے ہیں کہ کہتے ہیں یہ حوالہ غلط ہے، غلط ہے، غلط ہے۔ تو خاص کر کے مرزئی اور قادیانی اور احمدی، اگر ان میں سے کسی ایک کو بھی کوئی اعتراض ہو تو وہ ضرور ہم سے رابطہ کریے گا، انشاءاللہ تعالی ہم ان کو حوالہ ضرور پیش کریں گے۔ مرزا قادیانی کہتا ہے دو محمد آئے، پہلا محمد اپنی عزت اور شان میں کم تھا، اب یہ جو دوسرا محمد آیا ہے یعنی مرزا غلام قادیانی، یہ اپنی عزت شان میں زیادہ ہے۔ پہلے محمد کا علم کم تھا، یہ محمد جو قادیانی کے رنگ میں آیا ہے، اس کا علم نالج زیادہ ہے۔ پہلے محمد کے معجزات بھی کم تھے، جو ابھی محمد دوبارہ دنیا میں آیا ہے، اس کے معجزات زیادہ ہیں۔ یہ مرزا غلام قادیانی نے ایک جگہ نہیں، اپنی کتابوں کے اندر جا بجا ان چیزوں کو لکھا ہے اور ذکر کیا ہے۔ اور قادیانی مناظرہ گروپ کے اوپر اور ہمارے سچی بات پیج کے اوپر آپ پڑھتے ہی رہتے ہوں گے، سنتے رہتے ہوں گے اور دیکھتے رہتے ہوں گے، پوسٹنگ لگتی رہتی ہیں۔ جناب من، ہمارے کافی دوست تشریف لے آئے اور آئے، ہم اب موضوع کی جانب آتے ہیں۔ آج کا ہمارا موضوع ہے مرزا غلام قادیانی کی وحیاں، اور مرزا قادیانی کی وحیوں کے اوپر مشتمل جو کتاب ہے وہ کون سی ہے، اس کا آج ہم نے آپ کو تعارف کروانا ہے۔ جناب من، مرزا غلام قادیانی کے اوپر وحی نازل ہوتی ہے۔ مرزا کہتا ہے میرے پاس ایک فرشتہ آتا ہے اور وہ آ کے مجھ سے ہم کلام ہوتا ہے اور مجھے اللہ کا کلام سناتا ہے اور اللہ کے پیغامات مجھ تک پہنچاتا ہے۔ ان فرشتوں میں سے مٹھن لال ہے، دروشنی ہے، خیراتی ہے، ٹیچی ٹیچی ہے، شیر علی ہے، ہمدرد فرشتہ ہے، میٹھی روٹیوں والا فرشتہ ہے اور حفیظ فرشتہ ہے۔ یہ وہ فرشتوں کی ایک لسٹ ہے کہ جو مرزا قادیانی کہتا ہے کہ یہ وقتاً فوقتاً میرے اوپر وحی لے کے آتے ہیں۔ دوستو یاد رکھیے گا کہ انبیاء کے اوپر جو فرشتہ وحی لانے کے لیے
मुतअय्यन था वो थे हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जो कि अंबिया की जानब वही लेके आया करते थे। लेकिन मिर्ज़ा कादियानी एक ऐसा पंजाबी विक्टोरियन नबी है कि जो कहता है मेरा फरिश्ते का नाम है टीची टीची, दुरुशनी, खैराती और मिठन लाल, शेर अली, हमदर्द फरिश्ता, मीठी रोटियों वाला फरिश्ता और हफीज फरिश्ता। दोस्तों, मिर्ज़ा के पास वही आती है और उस मिर्ज़ा कादियानी की तमाम वहियों को, उसके इल्हामात को जमा करके एक किताब तरतीब दी जाती है। उसका किताब का नाम रखा जाता है तज़किरा। ये है जनाब तज़किरा नाम की किताब, जो मिर्ज़ा कादियानी के ऊपर नाज़ल होने वाली वहियों का मजमुआ है। इसको आप देख सकते हैं, इसका दूसरी जानब भी आप इसको मुलाहजा कर सकते हैं। अभी हमने आपको क्या कहा कि मिर्ज़ा कादियानी कहता है कि दो मोहम्मद दुनिया में आए थे। एक मोहम्मद मदीना के अंदर जिनका इंतकाल हुआ और एक कादियान के अंदर आया था। अब उसका थोड़ा सा सबूत हम यहाँ इस किताब के अंदर आपको देते हैं। आप माशाल्लाह पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, सेंसेबल हैं, अच्छे खासे मुसलमान हैं आप लोग। हमारे जितने दोस्त सुन रहे हैं, मुझे बताइएगा कि आप इंग्लिश में जब कभी मोहम्मद लफ्ज़ लिखते हैं तो इसके साथ क्या लिखते हैं? जी भाई कमेंट करें, ज़रा कमेंट करिएगा, मैं देखना चाहता हूँ। यानी मोहम्मद लिखा मैंने इंग्लिश के अंदर, तो साथ हम दरूद पाक के लिए या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर रहमत नाज़िल करने के लिए कौन से लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं इज़्ज़त और तकरीम के लिए? कोई दोस्त बताएगा ज़रा जल्दी, अगर कमेंट कोई कर दें तो मैं वो देखना चाहता हूँ कि आपके जहन में क्या है। हमने लिखा मोहम्मद, तो उसके आगे एक लफ्ज़ जिक्र किया जाता है। वो लफ्ज़ कौन सा है? वो शार्ट अगर कोई लिख दे यहाँ तो मुझे। मियाँ शामी साहब तशरीफ़ लाए हैं जनाब, खुश आमदीद। तानिया बहन तशरीफ़ लाई हैं, खुश आमदीद जी। क्या लिखते हैं जी? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उर्दू में तो नहीं, उर्दू में होता है ना, अरबी में होता है, वो अरबी में होता है, इंग्लिश में। हाँ, ये तानिया नाज बहन ने कहा है पीस बी अपॉन हिम। वाह वाह, अब मामला हल हो गया। मैं आपको यही तज़किरा, ये तज़किरा दिखाने लगा हूँ। इसको ज़रा थोड़ा सा पलट लें, इसको हम ऐसे पलट लेते हैं और यहाँ आते हैं और ये नीचे देखिएगा कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के नाम के आगे क्या लिखा हुआ है, तो वो जो करिएगा ज़रा। ये आप लाइन ये मैंने ये रखा हुआ है, ये मिर्ज़ा का इंग्लिश के अंदर नाम लिखा हुआ है, हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी द प्रॉमिस्ड मसीह एंड महदी। नीचे लिखा हुआ है पीस बी अपॉन हिम। नज़र आ गया? जी जी नज़र आ गया आपको। अब शकूक शुबहात तो दूर हो जाने चाहिए। कम से कम एक बात तो क्लियर होगी कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी अपने आप को मोहम्मद कहता है और आजकल के जितने मरज़ई हैं ये भी मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को मोहम्मद तस्लीम करते हैं। और ये भी अब एक मामला क्लियर हो जाना चाहिए कि मरज़ई जो मोहम्मद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहते हैं। जी अफसल हजाजी साहब आए, वालेकुम अस्सलाम, जज़ाकल्लाहु खैरा। मरज़ई कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, उससे मुराद अब कौन सा मोहम्मद है ये अब आपको समझ आ जानी चाहिए जनाब। अब आपको समझ आ जानी चाहिए कि वो मोहम्मद वो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुराद नहीं लेते। उससे मुराद ये वाला ये मोहम्मद है जो कादियानी है, अस्तगफिरुल्लाह माज़ल्लाह, जो कहता है कि मैं हूं पीस बी अपॉन हिम। ये वो पीस बी अपॉन हिम है जो मुसलमान मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ लिखते हैं और मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक पहचान बन चुकी है। लेकिन आजकल के मरज़ई मिर्ज़ा कादियानी के नाम के साथ पीस बी अपॉन हिम लिखते हैं। ये किताब हमने तो नहीं छापी, ये हमने छाप ली, इतनी मोटी किताब ये हमने छाप ली है। हाँ जी, ये हमने छापी है भैया, कोई हमारा मकतबा है ये। और ये तो मकतबा भी आपका है, यहाँ लिखा होगा कहीं ये मतबा ज़ियाउल इस्लाम प्रेस रबुआ पाकिस्तान। ये देखें, ये वो मकतबा है जो अभी बंद हो गया है, इसको देख लें। और ये आपने इस किताब के इस टाइटल पेज के ऊपर ये जो पीस बी अपॉन हिम लिखा है, क्यों लिखा? क्या कोई मरज़ई इसका जवाब देगा
کیوں لکھا, کیا سمجھ کے لکھا مرزے کے نام کے ساتھ, پیس بی اپون ہم. یہاں سے آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ مرزئی جو کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس محمد سے مراد وہ مرزا غلام قادیانی کو لیتے ہیں. اس کے اوپر میں پہلے بھی 3-4 مرتبہ لیکچر دے چکا ہوں اور آپ سن چکے ہیں, اور ہم نے باحوالہ ہر بات کی ہے. اس میں کتابیں دکھا کے آپ کو بتایا کہ مرزا کہتا ہے کہ محمد حقیقت میں ہوں, اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں جو لفظ محمد ہے اس سے مراد مرزا کہتا ہے میں ہوں. یہ میں نے آپ کو کئی دفعہ دکھایا ہے, اور اس کی ہمارے نصیر احمد سندھو صاحب تشریف لائے ہیں, خوش آمدید. سابقہ قادیانی نو مسلم ہمارے مجاہد ابھی سعودی عرب میں تشریف فرمائے, بہت شکریہ آپ تشریف لائے, آپ کی آمد کا شکریہ. توجہ سے نصیر صاحب توجہ سے سنیے گا. آج میں تذکرہ کتاب کا تعارف پیش کرنے لگا ہوں. جناب یہ وہ کتاب ہے جو مرزا غلام قادیانی کی وحیاں, الہامات, کشوف اور رویا کا مجموعہ ہے. اس کتاب کے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. اس میں انہوں نے یہ ایک عربی کے اندر عبارت لکھی ہے, اس کو ذرا غور سے پڑھ لیں. اور یہ عبارت کیا لکھی ہوئی ہے, یہ مرزا غلام قادیانی کے اوپر وحی نازل ہوتی ہے. وحی کیا ہے, وحی ذرا سنیں. کہتا ہے کہ میرا خدا مجھے وحی کر کے کہتا ہے بارک اللہ فی الہامی کا و وحی کا و رویا کا, کہ اللہ تعالیٰ نے تیرے الہام, تیری وحی اور تیری رویا میں برکت دے دی. مرزا قادیانی کہتا ہے یہ مرزا کی عبارت جو مرزائیوں کے نزدیک اللہ کا کلام ہے, مرزائیوں کے, ہمارے نزدیک نہیں. ہمارے نزدیک تو یہ شیطانی وحی ہے, شیطانی الہام ہے. مرزائیوں کے نزدیک تو کم از کم یہ اللہ کا کلام ہے کہ نہیں, کیونکہ اللہ کی طرف مرزا کہتا ہے اللہ کی جانب سے مجھے یہ وحی نازل ہوئی ہے, تو یہ اللہ کا کلام ہوا کہ نہ ہوا. مرزائیوں کو کہنا پڑے گا واقعی یہ اللہ کا کلام ہے. جب اللہ کا کلام ہے تو مرزائیوں سے میرا پھر ایک سوال یہ بھی ہے کہ اللہ کے کلام کو جب اکٹھا کر کے ایک کتابی صورت میں جمع کر دیا جائے تو اس کتاب کو الہامی کتاب کہتے ہیں کہ نہیں کہتے. جیسے تورات کو اکٹھا کر کے ایک کتابی صورت میں لے آیا گیا, انجیل کو, زبور کو, قرآن پاک کو اکٹھا کر کے ایک کتابی صورت میں لے آئے تو اس کو الہامی کتاب کہا گیا کہ نہ کہا گیا. مرزائیوں کو کہنا پڑے گا کہ واقعی الہامی کتاب کہا گیا. ان انبیاء کے دور کے اندر یہ کتابیں جمع نہیں ہوئیں, نہ تورات, نہ زبور, نہ انجیل, نہ قرآن پاک. ان انبیاء کے اوپر جو نازل ہوئی تھی یہ کتابیں, ان کے دور میں یہ کتابیں کتابی صورت میں نہیں آئیں. نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بھی کلام پاک نازل ہوتا ہے, اور وہ پتھروں کے اوپر, وہ مختلف چمڑے کے اوپر, لکڑی کے اوپر, مختلف جگہوں کے اوپر وہ آیات لکھی ہوتی ہیں. بعد میں صحابہ ان کو جمع کر کے کتابی صورت میں دیتے ہیں, اور اس کتاب کا نام ہوتا ہے قرآن پاک, اور وہ کہلاتی ہے الہامی کتاب. مرزا غلام قادیانی کے الہامات کو, مرزا کی وحیوں کو مرزا نے جمع نہیں کیا, مرزے نے جمع نہیں کیا, لیکن مرزائیوں نے ضرور جمع کیا, اور جمع کر کے یہ کتاب ترتیب جب دی ہے تو اس کتاب کو اب ہم الہامی کتاب کہہ سکتے ہیں کہ نہیں کہہ سکتے. بس یہ ایک مرزائیوں سے سوال ہے. جب مرزائیوں سے یہ سوال کرتے ہیں کہ اس الہامی کتاب کیوں نہیں کہہ سکتے, تو مرزائی کبھی چین کرتے ہیں, تو کبھی چنا کرتے ہیں, کبھی جناب وہ طویل کرتے ہیں, تو کبھی اس طویل کی جانب بڑھتے ہیں. ہمارا تو سیدھا سا سوال ہے کہ اس کو الہامی کتاب کیوں نہیں کہا جا سکتا, کہ جبکہ اس کے اندر سارے کے سارے مرزے کے الہامات ہیں اور مرزا قادیانی کی وحیاں اس کے اندر ذکر کی گئی ہیں. دوستو اس کتاب کا تھوڑا سا تعارف اور میں یہاں کروانا چاہتا ہوں کہ اس کتاب کے اندر جناب آپ کو عربی کے اندر بھی مرزا کی وحیاں ملیں گی, اردو زبان کے اندر بھی وحیاں ملیں گی, آپ کو مرزا غلام قادیانی کی پنجابی زبان کے اندر بھی وحیاں ملیں گی, آپ کو انگلش زبان کے اندر بھی وحیاں ملیں گی, سریانی زبان کے اندر بھی 2-4 لفظ ملتے ہیں,
اور کچھ ایسی وحیاں بھی ملتی ہیں جس کے بارے خود مرزا کہتا ہے مجھے اس کا ترجمہ پتا نہیں ہے. خود مرزا قادیانی اقرار کرتا ہے کہ اس کے بارے مجھے علم نہیں ہے. خود مرزا قادیانی کہتا ہے جا بجا تذکرہ کے اندر جا بجا مرزا قادیانی کہتا ہے کہ یہ الہام مجھ پہ نازل ہوا ہے لیکن اس کا ترجمہ مجھے معلوم نہیں ہے. دوستو یہ آپ نے ایک منفرد قسم کا یہ پنجابی وکٹورین نبی جو اپنے آپ کو کہتا ہے وہ دیکھا ہوگا کہ جس کے اوپر جو وہی اللہ کا کلام نازل ہو رہا ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یار اس کا ترجمہ کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے. حالانکہ قرآن نے اب یہ بات ہوگی نا تو مرزئی جٹ سے کہے گا الف لام میم کا ترجمہ تم بتاؤ. ہاں جی یہ مرزئی کہے یاسین کا ترجمہ بتانا ذرا, طٰہٰ کا ترجمہ بتانا. تو ہم مسلمان ہیں, ہم کہتے ہیں ہمیں اس کا ترجمہ پتہ نہیں ہے. تو مرزئی کہتے ہیں دیکھا پھر قرآن پاک میں بھی کچھ ایسے لفظ ہیں جن کے ترجمے تم لوگوں کو پتہ نہیں ہے. یہ مرزئیوں کا اعتراض ہوتا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ فرشتہ آتا ہے جبرائیل امین عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے کہتا ہے الف لام میم. عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے جبرائیل میں سمجھ گیا, جبرائیل امین میں سمجھ گیا, آگے بات کریں. پھر وہ آگے کلام پاک سناتے ہیں. اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ یاسین جب نازل ہوئی تو اللہ کے نبی نے کہا جبرائیل یہ کیا ہے, یہ مجھے تو نہیں اس کا ترجمہ پتا. تو اللہ کے نبی نے کہا نہ جبرائیل یہ تو مجھے نہیں پتا, اس کا ترجمہ تو نہیں مجھے آتا, اس کا ترجمہ تو یہ مجھے بتانا ذرا. ایسا کہیں بھی آپ کو نہیں ملے گا. اللہ کے نبی کو سب کچھ معلوم ہے کیونکہ اللہ نے کلام الہی کو نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک کے اوپر نازل کیا, سینے کے اوپر نازل کیا. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کچھ راز کی باتیں ہوتی ہیں جو انبیاء کی اللہ کے درمیان ہوتی ہیں, اللہ اور نبی کے درمیان راز و نیاز کی باتیں ہوتی ہیں. وہ امت کو بتانی مقصود نہیں ہوتی, امت کو بتانی مقصود نہیں ہوتی, وہ صرف نبی کے درمیان اور اللہ کے درمیان ایک راز کی بات ہوتی ہے. وہ راز جو آتا ہے نا, وہ کوڈ ورڈ جو ہوتے ہیں اس کو وہ نبی اپنے عمل سے یا کسی اور طریقے سے قوم کو وہ سمجھا دیتا ہے کہ یہ بات اصل میں ایسی ہے. ان کو پھر حدیث کہا جاتا ہے, ان کو حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مقطعات کو اپنی عملی زندگی میں ڈال کر عوام کے سامنے پیش کر دیا, امت کے سامنے پیش کر دیا کہ ان الفاظ کے ترجمہ و مفہوم کیا ہے. لیکن آپ کو کہیں یہ نہیں ملے گا کہ اللہ کے نبی نے کہا نہ مجھے تو اس کا ترجمہ نہیں آتا, مجھے اس کا ترجمہ نہیں آتا. لیکن تذکرہ کے اندر جا بجا لکھا ہوا ہے. ہم یہ چیلنج کر رہے ہیں, تذکرہ کے اندر جا بجا لکھا ہوا ہے. مرزا غلام قادیانی کہتا ہے یہ مجھے ایک الہام ہوا ہے لیکن اس کا ترجمہ نہیں مجھے آتا, اس کا ترجمہ مجھے نہیں آتا. جناب من ہم پڑھتے ہیں یہاں اسی کتاب کے یہاں ایک صفحہ ہے, صفحہ نمبر 117. یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. 117 اور جناب 118, 117 اور 118 یہ دو ہی صفحے صرف دیکھ لیں, صرف پہلے صفحات دیکھ لیں آپ. یہ انگلش میں نازل ہونے والی مرزا قادیانی کی وحی ہے, انگلش زبان میں. اور ایک صفحہ یہ 118 ہے, یہ جی پنجابی اور دیگر زبانوں کے اندر الہامات. یہ ذرا دیکھ لیں, یہ صفحات آپ نے دیکھ لیے جی بہت شکریہ. کمنٹ وغیرہ آپ کر رہے ہیں, توجہ سے سنتے رہیں ہماری اس گفتگو کو. مرزا غلام قادیانی کے اوپر وحی نازل ہوتی ہے, پٹی پٹی گئی. یہ ہنسنے کی بات نہیں, افسوس اور رونے کا مقام ہے خدا کی قسم. جی آپ ہنس رہے ہیں عمران شریف بھائی, ہم تو سر پکڑ لیتے ہیں, اللہ کی قسم ہم سر پکڑ لیتے ہیں اور دماغ درد کرتا ہے اور عجیب سی کیفیت ہو جاتی ہے. کون سے لوگ ہیں یار ان خرافات کو مانتے ہیں؟ یار مرزائیوں کے اندر بھی پڑھے لکھے ہیں, بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں, لیکن ان کی عقلوں کو کیا ہو گیا ہے کچھ سمجھ نہیں آتی. عجیب سی صورتحال ہے, عجیب سی صورت, خرافات کو لوگ مار رہے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ نبی ہے ہمارا, مسیح موعود ہے, یہ تو روحانی باتیں تم مولویوں کی سمجھ میں نہیں آتی. یہ کوئی جواب ہے؟ یہ روحانی باتیں.
जो बदबला हो, ये रूहानी बातें, रूहानियत का भी बेड़ा गर्क करके रख दिया, अजीब उसका खाका ही नक्शा ही बिगाड़ के रख दिया रूहानियत का। मिर्जा कादियानी कहता पट्टी पट्टी गई, जे तू मेरा हो रहे सब जग तेरा हो, वल्ला वल्ला सीधा होया ओला, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हुन अस्तां लेखा खुदा नाल जा पईयां ए, एली एली लमा सबकता नहीं। मिर्जा की वही है ये जी। आगे अनमाइल होशा ना नासा, ये वही है। प्रेशन, यार आप मुझे बता दें यार, समझदार इमरान साहब, आप समझदार। हमारे नसीर सिंधु साहब तो साहब का कादियानी है, मैं कमेंट देख रहा हूँ। नसीर साहब जरा यार आप बताएं, आप इतनी उम्र तक मरजई रहे हैं, ये क्या बदबले हैं यार। प्रेशन क्या चीज, प्रेशन, प्रेशन से क्या समझे होंगे ये जितनी मैं तिलावत कर करके सुना रहा हूँ, इससे कौन सी वो तरबियत मकसूद है। वही तो नाज़िल होती है अवाम की तरबियत के लिए, अवाम की तरबियत के लिए वही नाज़िल होती है कि उसमें एक तरबियत करना मकसूद होता है। पट्टी पट्टी गई, वल्ला वल्ला सीधा होया ओला, प्रेशन। नीचे आखिरी वही ने तो सब मजा ही उल्टा कर दिया। हजरत कहते हैं टीची टेची आता है और वही लेके आता है, वो कहता है तोपा या तोपा, तोपा या तोपा। यार ये क्या है, ये क्या है, ये कोई मुझे समझा दे। कोई मरज़ई है, ये लेक्चर मेरा बाद में भी जब हम मुनक़ता होंगे तो इसको मरज़ई सुनेंगे, कोई बताएगा, ये समझाएगा हमें। मुंह मांगा इनाम दे देंगे, जय ऐलान कर देते हैं हम, समझा दें ये तोपा तोपा क्या चीज़ है। प्रेशन हमें बता दें ये क्या बला क्या है, और इससे मरज़इयों की क्या तरबियत हुई, ये भी है ना, ये भी बताना है बाद में आपने कि मरज़इयों की तरबियत क्या हुई। वही तो नाज़िल हो गई, लेकिन तरबियत क्या हुई कि मिर्ज़ा कादियानी ये अपने शौक पाल रहे थे। असल में यार बात ये होती है कि रात को बंदा जब खा के सो जाता है ना, ज़्यादा, आप में से शायद कोई डॉक्टर भी हो तो, और ये सारी दुनिया जानती है, ये कोई मैं अनोखी बात तो करने नहीं लगा। जब बंदा खा के सो जाता है तो आपको पता है वो बुखारा चढ़ते हैं दिमाग को, अजीबो गरीब किस्म के हयुल्ले आते हैं जिनको ख्वाबें कहते हैं। वो ज़्यादा अगर गैस चढ़ती है तो जनाब वो तो आसमानों में उड़ रहा होता है, ऐसा होता है कि नहीं, वो जंग कर रहा होता है, पानी के अंदर जा रहा होता है, पानी के ऊपर चल रहा होता है, कभी वो शेर के साथ लड़ रहा होता है, कभी कुछ कर रहा होता है, कभी यही सारे मामले। कुछ खाते हैं हजरत जी तो बहुत ज़्यादा थे, आपको पता ही है, किताबों में लिखा हुआ है, सीरतुल महदी के अंदर जा बुझा लिखा हुआ है। ये सीरतुल महदी, वो मिर्ज़ा कादियानी के बेटे ने तो मिर्ज़ा को जो है ना वो बरहना कर दी है इस किताब के अंदर, ये सीरतुल महदी के अंदर सब कुछ लिखा हुआ है। हजरत जी खाते पड़ा थे दिन और रात में, फिर 100 दफ़ा पेशाब और पेचस किया करते थे। पूरी ज़िंदगी हजरत की ये जनाब एक अलामत बनी रही है कि वो पेचस करते रहे हैं पूरी ज़िंदगी। 2 पेचस बंदा करे उसकी मत बच जाती है, 100 पेचस, 100 दफ़ा पेशाब यार, और दिन और रात 200 दफ़ा हो गया दिन और रात में। मिर्ज़ा कादियानी जा बजा कहता है दिन और रात में मुझे 100 दफ़ा पेचस पेशाब आते, और बंदा की मत बच जाती है जनाब। कमाल नहीं हो गया, एक खा पी के इतना कुछ करने के बाद सुबह उठ के बंदा, मुझे लाम हुआ है। अभी तो मैंने इंग्लिश की वहियां तो आपको सुना ही नहीं है, वो भी सुन लें जरा। ये सफ़ा नंबर 117 पे आ जाए। और मैं अपने लिसनर हमारे दोस्त जो हैं सुन रहे हैं उनकी खिदमत में अर्ज करूंगा, आप ये किताब मिर्ज़इयों की जो वेबसाइट है alislam.org, alislam.org, कोई दोस्त यहाँ कमेंट कर दे भाई, alislam.org मिर्ज़इयों की वेबसाइट। आप खुद ये किताब तज़किरा उसके अंदर उठा के दे लें, हमारी बातें गलत हों, जो जुर्माना आप कहेंगे हम देने को तैयार हैं, जो सजा आप देने को कहेंगे हम तैयार हैं, कबूल करते हैं। सफ़ा नंबर 117 के ऊपर मिर्ज़ा कादियानी के ऊपर वही नाज़िल होती है, आई लव यू, आई लव, वो इंग्लिश में नहीं लिखा होता, आई लव यू इंग्लिश में लिखा नहीं होता, वो लिखा होता है उर्दू के अंदर आई लव यू। वही नाज़िल हुई है, उर्दू के अंदर लिखा होता है आई लव यू, इंग्लिश में नहीं। वो LOVE वो वाला लव नहीं, लाम वाओ लू लव, लाम वाओ, हाँ वो वाला लव, और यू ये वाओ यू, ठीक है, वो वाला आई लव यू।
इंग्लिश में वही नाजल हो रही है, वो भी जनाब रोमन के अंदर और वो उर्दू जुबान के अंदर। यार अंग्रेजों को भी अगर ये चीजें पता चल जाए वो ठट्ठा करें इस बंदे के दिमाग के ऊपर। ये क्या दिमाग पाला है यार इस बंदे ने, कमाल का दिमाग पाला है। ये जी इंग्लिश जुबान में वही है। और ये आई लव यू मैं आपको इसके ऊपर ये मैं हाईलाइट थोड़ा सा कर दूं। आई लव ये सफ़ा नंबर 50 और सफ़ा नंबर 80 के ऊपर ये मिर्जे की तज़किरा के ऊपर ये वहियां है। देख लिया आपने, देख लिया जी, सफ़ा 117 पे आप देख लीजिएगा। मिर्जा के ऊपर वही नाजल होती है इंग्लिश में। असिस्टेंट सर्जन, इंग्लिश मेरी जरा कमजोर है तो माफ कर दीजिएगा। असिस्टेंट सर्जन एसोसिएशन, ये वही नाजल हुई है। एसोसिएशन असिस्टेंट सर्जन, बताएं यार आप मुझे ये क्या होता है यार, कोई तर्जुमा लिख दे इधर कोई। असिस्टेंट सर्जन, इससे कौम को क्या फायदा हुआ? असिस्टेंट सर्जन से कौम को फायदा क्या हुआ? और ये आई लव यू और एसोसिएशन से कौम को फायदा क्या हुआ? अच्छा ये मैं एक मजे की बात यहां बताना चाहता हूं। या आपको पता है ये लड़कियां और लड़के ये जो तूफान बदतमीजी बपा किए हुए हैं और वो आंख मटक्के करते हैं और वो जनाब अजीबो गरीब किस्म के ड्रामेबाजियां करते हैं, और जिसका नाम इन्होंने मोहब्बत प्यार लव रख लिया है। वो सब शैतानी मामलात होते हैं और मोहब्बत इस चीज़ का नाम नहीं होता। और इस मोहब्बत के लफ्ज़ को बदनाम किया गया और बहुत बुरे तरीके से बदनाम किया गया और उसको जो है ना बाजारी एक लफ्ज़ बना दिया गया। अच्छा जी, ये बाजारी लोग जो हैं जब ये मोहब्बत प्यार का इजहार करते हैं तो वो क्या कहते हैं? आई लव यू, आई लव यू। और आपने देखा ये बड़ा ये लफ्ज़ आम है, आई लव यू। कभी आपने सोचे, पढ़े लिखे यार, मैं तो एक जाहिल सा आदमी हूँ, इतना इल्म भी नहीं है मेरे पास। आप पढ़े लिखे लोग, तहकीक करें आप जरा, इस आई लव यू के पीछे जाएं जरा। ये कब से शुरू हुआ यार? ये लड़कियां लड़के बाजारों में स्कूलों कॉलेजों के अंदर ये फेसबुक के ऊपर ये पता नहीं कहाँ कहाँ आई लव यू, आई लव यू। वो अभी आएगा वो बगैरती का दिन आने वाला है अभी, वो वैलेंटाइन डे, उसके ऊपर आई लव यू, आई लव यू। बड़ा ये लफ्ज़ आम है। ये कहाँ से चला, कहाँ से? ये बगैरती की इब्तिदा कहाँ से हुई है? आपको तारीख जब पीछे जाएंगे, आपकी तारीख की जो आखिरी हदें हैं ना यहाँ पे आएंगी, इधर आएंगी, इधर आएंगी जनाब। और मैं इसका सन भी आपको बताता हूँ। सफ़ा नंबर 50 की ये वही है मिर्ज़ा के ऊपर जो नाजल हुई है और इसमें सन भी लिखा हुआ है जी 1883। ये 1883, ये ऊपर ही आई लव यू लिखा हुआ है। ये यानी इंग्लिश में वही नाजल हो रही है, वो भी उर्दू के अंदर। आई लव यू, आई एम विद यू, आई शैल हेल्प यू, आई कैन वेट, आई विल डू, वी कैन वेट, वी विल डू। ये आप देख लें जनाब, आप देख लें, शायद हम झूठ बोल रहे हैं। ये मिर्जा के ऊपर वही नाजल होती है आई लव यू 1883। 1883 के बाद पाको हिंद के अंदर तूफान बदतमीजी बपा हो जाता है और ये लड़कियां और लड़के आई लव यू से लाहौर ये जनाब गंदा कर देते हैं इस माशरे को और इस लफ्ज़ को इतना आम किया गया जनाब। और ये मिर्ज़ा कादियानी के ऊपर वहियां नाजल हो रही हैं और ये मिर्ज़ा कादियानी की वहियों की किताब थी। और इसकी एक और इस किताब की मैं आपको खासियत बताऊं, हमारा तो सीना फटता है जनाब, सीना फटता है हमारा। कुरान पाक के अंदर जितनी भी आयात थी मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के अंदर नाजल हुई हैं, एक दो आयत मैं सुनाता हूं। इन्ना आतोइना कल कौसर। हर मुसलमान, हर जी शऊर मुसलमान जानता है कि ये आयत खालस मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के बारे में नाज़िल हुई है। एक बड़ी मशहूर आयत है, वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सुनी है कि नहीं सुनी? वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, बड़ी मशहूर आयत है। ए महबूब, हमने तुझे तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजा। ये मशहूर आयत है।
لیکن مرزا غلام قادیانی کیا کہتا ہے؟ مرزا غلام قادیانی کہتا ہے کہ یہ آیت تو میرے اوپر نازل ہوئی ہے۔ تذکرہ اٹھا کے دیکھیں، تذکرہ میں ایک جگہ نہیں کئی جگہ کے اوپر لکھا ہوا ہے، یہ کئی جگہ کے اوپر۔ یہ سرے دست اگر مجھے حوالہ ملتا ہے تو میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ مرزا غلام قادیانی ایک جگہ نہیں کئی جگہ کہتا ہے کہ یہ آیت تو میرے بارے میں نازل ہوئی ہے، انا اعطیناک الکوثر میرے بارے میں نازل ہوئی ہے، یاسین والقرآن الحکیم۔ مرزا قادیانی کہتا ہے یہ تو اس سے مراد تو میں ہوں، یہ اس سے مراد تو میں ہوں۔ حتیٰ کہ جتنی بھی آیات تھیں جو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نازل ہوئی تھی، مرزا غلام قادیانی کہتا ہے کہ یہ ساری کی ساری آیات تو میرے بارے میں نازل ہوئی ہیں۔ اس تذکرہ کو پڑھنے کے بعد اور اس کے پیچھے جو پیس بھی اپون ہم لکھا ہے مرزا قادیانی کے نام کے ساتھ، کوئی بندہ یہ کہہ سکتا ہے کہ نہیں مرزا غلام قادیانی اپنے آپ کو محمد نہیں کہتا تھا، نہیں سمجھتا تھا؟ یاسر چودھری صاحب بتائیے گا ذرا۔ اور مرزے نے خود لکھا ہے کئی جگہ کے اوپر کہ میں ہوں محمد، یہ کلمے کے اندر جو محمد کا لفظ ہے اس سے مراد میں ہوں۔ اتنا کچھ ہو جانے کے باوجود آج مرزئی یہ دھوکا دجل اور فریب دینے کی کوشش کریں اور کہیں نہیں نہیں ہم تو مسلمان ہیں، تم دیکھو کلمہ گو کو کافر کہتے ہو، دیکھو ہم پہ ظلم ہو رہے ہیں، مسلمان ہماری عبادت گاہوں کے اوپر سے کلمے کو مٹاتے ہیں، یہ دیکھو بڑا ظلم کرتے ہیں، ہمارے اوپر تم لوگ کیس کرتے ہو، اسمبلی کے اندر تم لوگوں نے ہمیں کافر قرار دے دیا، یہ شاہ احمد نورانی نے ہمیں جو ہے نا اسمبلی کے اندر کافر قرار دلوایا ہے، یہ تو بڑا تم نے ظلم کیا ہے، ہم بھی دیکھو نا مسلمانوں کا ایک فرقہ ہے۔ وہ تمہارا فرقہ کس قسم کا؟ مسلمانوں کے جتنے فرقے ہیں وہ ایک خدا کو مانتے ہیں، ایک اللہ کے نبی کو مانتے ہیں، ایک اللہ کی کتاب کو مانتے ہیں، نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی تسلیم کرتے ہیں۔ تمام فرقے اس اصول کے اندر سارے مجتمع ہیں، مشترک ہیں، اصول کے اندر بگاڑ نہیں ہے۔ تو تم لوگوں کا تو معاملے کچھ ہو رہا ہے، خدا تم لوگوں نے اپنا بنا لیا الگ سے۔ مرزا کہتا ہے یلاش میرے خدا کا نام ہے، کالو اور کالا میرے خدا کا نام ہے، میرا خدا تو ایسا ہے جس کے ہزاروں ہاتھ ہیں، ہزاروں پاؤں ہیں، ہزاروں منہ ہیں، وہ ایک کھا جانے والی بلا ہے۔ یہ مرزا کہتا ہے۔ مرزا کہتا ہے میرے خدا کا بیٹا بھی ہے، بیٹیاں بھی ہیں، میرے خدا کی زوجہ بھی ہے۔ یہ مرزا غلام قادیانی کہتا ہے۔ یہ اس قسم کا توحید کا میجر عقیدہ جو تھا اس کو بگاڑ کے رکھ دیا، اور تم کہتے ہو ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، یہ مسلمان ہمیں جو نا کافر کہتے ہیں۔ یہ اسمبلی کے اندر شاہ احمد نورانی نے ہمیں کافر قرار دلوا دیا ہے۔ اسی لیے یہ دیکھو یہ بم دھماکے ہو رہے ہیں، زلزلے آ رہے ہیں۔ جب پاکستان کے اندر کوئی جناب بمب پھوٹتا ہے، قتل و غارت گری ہوتی ہیں تو مرزئی بغلیں بجاتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، لڈیاں ڈالتے، دیکھا پاکستان کے اندر ہمیں کافر قرار دلوایا تھا نا، دیکھا اب کیا ہو رہا ہے، دیکھا وہ فلاں مولوی بھی ایسے ہو گیا، تو فلاں مولوی نے یہ کر دیا، تو فلاں مولوی وہاں مدرسوں کے اندر بچوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے تو وہ ہوتا ہے۔ یہ سب ڈرامے بازیاں، سب ڈرامے بازیاں۔ تو تمہارے اندر کیا کیا ہوتا ہے تمہیں نہیں پتا کہ تمہارا خلیفہ جو ہے نا وہ اپنی بیٹی کے ساتھ زنا کر رہا ہے۔ ہاں جی، تمہارا دوسرے خلیفہ نے بھی اپنے وہ جناب وہ اس نے جو نوکر رکھا ہوا تھا اس کے ساتھ گیم بجا دی تھی، وہ تمہیں نہیں پتا، وہ سب کچھ بھرا پڑا ہے۔ یہاں پہ مرزا مسرور نے لڑکے کے ساتھ منہ کالا کیا تھا تو اس کو وہ کیا ہوا تھا نہیں پتا۔ کتابیں پڑھیں نا، پڑھیں، سب کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے، حوالوں کے ساتھ سب کچھ لکھا ہوا ہے۔ ہمیں کافر قرار دے دیا، کیا ڈرامہ رچایا ہوا ہے۔ مرزا قادیانی کہتا ہے یہ آدم، عیسیٰ، موسیٰ، نوح، یوسف، ایوب، یعقوب، حتیٰ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہتا ہے میں ہوں، سارے نبی میرے اندر سمائے ہوئے ہیں۔ مرزا کہتا ہے سارے نبی میرے اندر سمائے ہیں، میں ہوں وہ، میں مجنون مرکب ہوں۔ حتیٰ کہ مرزا قادیانی کافروں کی طرف بھی ایک سیر کر کے آتا ہے، کہتا ہے وہ زرتشت ہے، وہ رام ہے، وہ کرشن ہے، وہ بابا گرو نانک ہے، وہ بھی میں ہوں۔ مرزا قادیانی کہتا ہے وہ سارے کافر میں ہوں۔ مرزا کہتا ہے وہ زرتش وہ بھی نبی تھا، یہ رام بھی نبی تھا، یہ فلاں بھی نبی تھا، تو یہ سارے کافر جتنے گزرے سارے نبی تھے۔ مرزا قادیانی کہتا ہے وہ کس قسم کا مذہب پالا ہوا ہے یار آپ لوگوں نے، کیسا مذہب پالا ہوا ہے؟ کیا اس کا کچھ سر پاؤں ہے؟ کوئی اللہ کا خوف کر لو،
कोई अल्लाह का खौफ है आप लोगों को? हम लोग आप लोगों को समझाते हैं, हमें कोई दर्द है आपके साथ, हमें कोई तन्हाएं नहीं मिलती, हम फीस बिल्ला आपको तबलीग कर रहे हैं। देखिए रात का पिछला पहर है, हम भी बैठे हैं, टाइम दे रहे हैं। अल्लाह जानता है वल्ला बिल्ला तल्ला 1 रुपया इस काम का हमें नहीं मिलता, 1 रुपया दीन की खिदमत फीस भी लिल्ला आपको समझा रहे हैं, समझें। अभी नसीर सिंधु साहब इधर मौजूद हैं माशाल्लाह, ये साहब का कादियानी है, अल्लाह ने इनको ईमान की दौलत अता की, और बड़े मरज़ई लाखों की तादाद में जो मुसलमान हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आपको भी हम तबलीग कर रहे हैं, अल्लाह के बंदो आंखें खोल लो, कम अज कम मिर्जे की किताबों को पढ़ लो, एक दफा मिर्जे की किताबों को पढ़ लो, फिर तुम मरज़ई नहीं रहते, कम अज कम जाओ मरज़ई नहीं रहोगे। ये तज़किरा को एक दफा पढ़ लेना, एक दफा इस तज़किरा को पढ़ लेना, और जरा दिल पे हाथ रख के सोच लेना, यार ये मरज़इयों ने ये पीस भी अपॉन हिम जो मिर्जे के नाम के साथ लिखा है, हर क्यों लिखा है? ये 3-4 दिन कबल मेरा वो मसरूर के साथ मुनाजरा हुआ है, मिर्ज़ा मसरूर के साथ मुनाजरा हुआ है, अपलोड हुआ है, सारी दुनिया ने देखा है, सारी दुनिया ने देखा, अपलोड हो गया है। वो देखो जी, वो जनाब हजरत मसीह मऊद ने पेशगोई की थी, शाम के अंदर जो है ना जंग लगेगी तो फितने आएंगे, देखा हजरत की पेशगोई पूरी हो गई है। तो मैंने कहा ये पेशगोई तो की थी मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम के बारे में, कि शाम में जंगें लगेंगी और उसमें फितने बपा होंगे, तो तुमने मिर्जे की तरफ ये क्यों मंसूब किया, मेरे आका की तरफ क्यों नहीं मंसूब किया? क्या तुम्हें शर्म नहीं आई? तूने ये क्यों नहीं कहा कि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पेशगोई पूरी हुई है, तूने मिर्जे की पेशगोई क्यों पूरी कराई? ये असल में हकीकत है कि मरज़ई भी, इनके जो मुरब्बी लोग हैं वो मिर्जे को मोहम्मद अरबी सबज गुंबद वाली सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफसल समझते हैं मिर्जे को, क्योंकि मिर्जा खुद अपने आप को अफसल कहता था, कहता मैं सबसे अफसल हूं, मैं उस मोहम्मद से अफसल हूं। अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह, नकले कुफर ना बादशाह, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह मुझे माफ़ करे। बड़ी गर्म सर्द बातें हो गई हैं, मेरा इस्लाम, मेरा दीन मुझे इजाज़त नहीं देता इन बातों की, लेकिन कौम को बतानी है हमने, कौम को नहीं पता। बड़े हम फेसबुक पे इधर रहते हैं, हर चीज़ देख रहे होते हैं, कमेंट भी देख रहे होते हैं, और ऐसे बड़े कई किस्म के मजनू लोग आ जाते हैं, ओ यार वो भी तो कलमा पढ़ते हैं, वो भी तो ये देखो, वो भी नमाजें पढ़े, तुम मौलवियों को पता नहीं क्या मसला है, इनके पीछे पड़े रहते हो, तुम्हें कोई और काम नहीं है? तो इस किस्म के सुलह कुल्ली के लोग और इस किस्म के जो मरज़ई नवाज लोग हैं उनको भी समझाना मकसूद है कि अल्लाह के बंदो, ये इस्लाम के अंदर बहुत बड़ा बिगाड़ पैदा किया गया है, और ये एक सोची समझी स्कीम के तहत ये सब कुछ हुआ है, सोची समझी स्कीम के तहत। ये वो स्कीम थी कि जो स्कीम मलका विक्टोरिया लेके आई थी, बरतानिया का 9 आबादियाती जो मंसूबा था उसकी एक कड़ी है ये। बहरहाल दोस्तों, बड़ा टाइम मैंने आपका ले लिया और काफ़ी वक्त मैंने आपका ले लिया। तज़किरा किताब का मैंने तारुफ पेश करना था इस लेक्चर के अंदर। उम्मीद है कि तज़किरा का अच्छा आपको तारुफ हो गया होगा और आप जान चुके होंगे कि तज़किरा किताब क्या है और इसकी खराफात क्या हैं। और मैं अपने शिरकत करने वाले अपने सामीन तमाम को खुशामदीद कहता हूँ और उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाल्लाह वक्तन फ़क्तन हम लाइव यहाँ कादियानी मुनादरा ग्रुप के ऊपर लेक्चर दिया करेंगे, कोशिश किया करेंगे। आखिर में पैगाम जनाब आपके इल्म में होगा कि माहनामा मुजल्ला हम निकाल रहे हैं अल ख़ातम, ये इसके 2-3 शुमारे हो गए हैं, ठीक है, 2-3 शुमारे हो गए हैं। ये पहला शुमारा था हमारा, पहला शुमारा, ये दूसरा शुमारा था, ये वाला दूसरा था, और ये तीसरा शुमारा। अभी सितंबर का शुमारा छप के आ रहा है। भाई ये रिसाला लिया करो यार, इतने दोस्त अभी सुन रहे हैं, कम अज़ कम ये भी अगर लगवा लें तो ये देखें बड़ी बात है। तमाम दोस्त अपनी जिम्मेदारी समझते हुए इस रसाले को लाजमी लगवाएं। आपको नहीं पता कि मरज़ई, हर मरज़इयों का जो रसाले निकलते हैं, अल फजल है वगैरह वगैरह अखबार है, वो हर मरज़ई पढ़ता है, उसके ऊपर लाजम हो गया है, वो फ़र्ज समझते हैं उसको पढ़ना। तो भाई आप भी अपनी जिम्मेदारी समझें, ज़रा मेहरबानी करें, आप अपने एड्रेस वगैरह सारे इरसाल करें। और देखें 30 रुपये कीमत है, कितना यार, 30 रुपये की हमारे बच्चे जो ना टाफियाँ खा जाते हैं। 30 रुपये कितनी बहुत बड़ी रकम है, बहुत बड़ी रकम है। पूरे साल के हम आपसे मांग रहे हैं 400 रुपया,
400 रुपया इसकी फ़ीस है। 400 रुपया आप जमा करवाएंगे, पूरा साल रिसाला आपकी खिदमत में हम पेश करते रहें। यकीन माने, मैं आपको झूठ नहीं बता रहा कि ये रिसाला पल्ले से हमें पढ़ रहे हैं, पल्ले से। रिसाले इतने जा रहे हैं, पैसे नहीं भेजते भाई। दोस्त हमें पते तो रिसाल कर देते, लेकिन पैसे देने की तरफ आते नहीं है। और इदारा जो है ना बहुत ज़्यादा मकरूज हो गया इस रिसाले की वजह से। लेकिन हमने पिछले दिनों कुछ इस किस्म के शैतान ने वसवसे दिलाए थे कि इसको बंद कर दिया जाए, लेकिन चलाएंगे हम इंशाल्लाह। जब तक दम में दम है तो आखिरी दम तक चलाएंगे। अभी तक यकीन माने हम पल्ले से इसके जो है ना पैसे अदा कर रहे हैं। दोस्तों की खसूसी गुजारिश है, इस रिसाले को आगे लेके चलें और इसकी ज़िम्मेदारी अपने सर पे लें। इसकी ज़िम्मेदारी आप अपने सर पे लें। हमारे नसीर सिंधु साहब हैं, दीगर हमारे बैरून मालिक में बैठे कई ऐसे दोस्त हैं, इसकी ज़िम्मेदारी अपने सर पे लें। मंथली इस रिसाले की ज़िम्मेदारी अपने सर पे लें। हम इस रिसाले को फ्री छपवा के तकसीम करने वाले बन जाएँ। 2-4 दोस्त मिलके इसकी ज़िम्मेदारी अपने सर पे ले लें और रिसाला फ्री तकसीम हो, लोगों को इल्म आम होगा, लोगों के ईमान बचेंगे, लोग जो है ना जनाब जन्नत में जाएंगे, सरकार की उम्मत जन्नत में जाएगी। आपको कितना सवाब होगा, मेरे आका कितने खुश होंगे यार, अल्लाह कितना खुश होगा, कितना खुश होंगे, कितने देखिए आप। हम जन्नत में जाएं या जन्नत में जाएं, हमें अपनी जानों की फिक्र नहीं है। मुबश्शिर शाह को अपनी फिक्र नहीं, मैं जन्नत में जाता हूँ, जाऊँ, कोई मसला ही नहीं है। मेरे आका की उम्मत बच जाए, वो जन्नत में 4 बंदे चले जाएं, बस हम तो ये चाहते हैं। इस दर्द के साथ अगर आप ये ख़त्म नबूवत का काम करेंगे, इंशाल्लाह बड़े फ़वाइद मुरतब होंगे, दीन दुनिया की भलाइयाँ ता होंगी। अपने लिए नहीं, उम्मत मुसलमान के लिए जिए, आप उम्मत मुसलमान के लिए जिए। अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया जितने दोस्तों ने शिरकत की। मोहम्मद इमरान शरीफ साहब बहुत शुक्रिया। मैं कमेंट बाद में देख लेता हूँ यार साहब के, हाँ जी, तो मैं अभी देख नहीं सका। इंशाल्लाह लेक्चर भी हुआ करेंगे। हमारा वो हदायत रेडियो के ऊपर जो कनाडा का रेडियो है, उसमें पहले वो मंगल के दिन लेक्चर हुआ करता था 9 बजे से लेकर 10 बजे तक, अभी हफ्ते का दिन कर दिए। इंशाल्लाह ये परसों हफ्ते के दिन हदायत रेडियो के ऊपर लाइव सवाल जवाब होंगे। मरज़ई भी वहाँ सवाल करते हैं, आप लोग भी सवाल करें, इंशाल्लाह आपके सवालात के जवाबात भी दिए जाएंगे। उस रेडियो को भी लाजमी देखें और रिसाले को लाजमी जनाब ज्वाइन करें। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।